अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, अशरफ सुहेल ऑफिशियल में खुश आमदीद। आज हम बहुत ही एक अफसोसनाक रवैये और बहुत तकलीफ़ दह वाक़े की तरफ निशानदही करेंगे और उस पर बात करेंगे। इस वक्त सोशल मीडिया पर वो ख़ासा इन है और उस पर बात भी हो रही है। हमारे एक्स आर्मी चीफ़ जनरल कमर जावेद बाजवा इन दिनों फ़्रांस में हैं, छुट्टियों पर हैं, तातीलात पर हैं, अपनी फ़ैमिली के साथ हैं, घर वालों के साथ हैं वहाँ पे। और इस दौरान एक वीडियो उसको लॉन्च किया गया है और वो वायरल हो रही है, लोग उसको सुन रहे हैं, देख रहे हैं। उस वीडियो में एक अननोन शख्स है जो कि उनसे मुखातब है, और बात ही जब उसने ओपन की है, लहजा उसका पश्तून है और मोस्ट प्रोबेबली ही इज़ फ्रॉम अफ़गानिस्तान। पाकिस्तानी तो वो हो नहीं सकता, अफ़गानी हो सकता है, वो अफ़गानी लहजा है उसका। और एंड पर जाकर उसने पाकिस्तानियों के बारे में भी कमेंट किया है, तो इससे यही साबित होता है कि वो अफ़गानी है। वो जो अफ़गानी है उसने जनरल बाजवा से गुफ्तगू जब की तो उसका जो लबो लहजा था और उसका जो वे ऑफ टॉकिंग था वो बड़ा ही बेहुदा और बहुत ही नापसंदीदा था। उसकी अल्फाज जो उनसे थे बहुत ही घटिया थे। जनरल बाजवा ने उसको कहा भी है कि मैं पुलिस को बुलाऊं, तो आगे से वो बड़ा तुनक कर कह रहा है और बड़ी तकब्बराना अंदाज में बात कर रहा है कि बुलाओ। बहरहाल उनकी मिसेज़ ने जो उनके साथ थी उन्होंने रोका है जनरल साहब को, वो कहा कि छोड़ें इसको, इग्नोर करें। उन्होंने इसे इग्नोर किया और फिर उसके बाद एक लंबी बकवास जो उनसी है वो एक कमेंट्री की शक्ल में शुरू हो जाती है पश्तो में, और उसमें जो उसका दिल किया है वो बड़ास निकाल रहा है। और जो अपडेट हो रही है सूरत हाल, इतलात जो आ रही हैं वो यही आ रही हैं कि जो गुफ्तगू बराह रास्त उसने की है जनरल रिटायर्ड बाजवा के साथ वो तो शायद 15-20 सेकंड की है, और बाकी की सारा कुछ जौन सा है वो साथ एडिट किया गया है। उसने फ़िल्म शायद बना ली है उन दोनों की, थोड़ी सी लंबी, और जितनी देर की फ़िल्म उसने 2-3 मिनट की बनाई है उसके ऊपर वो एक तरह से वॉइस ओवर उसने की है, बकवास की है, गुफ्तगू की है, उसे हम बकवास ही कह सकते हैं। तो ये एक वाक़या हुआ है। कहने का मतलब जौन सा ये है कि ये जो रवैया सामने आ रहा है ये बहुत ही अफसोसनाक, बहुत ही शर्मनाक रवैया है। ये रवैया आज का नहीं है, ये रवैया अब की पैदावार नहीं है, ये रवैया चंद साल पहले से शुरू हुआ। ये रवैया दरअसल हमारी जो सियासत है, पाकिस्तान की जो पॉलिटिक्स है, उसमें जो अदम बर्दाश्त और नफ़रत का एलिमेंट पैदा हुआ है, उसमें जो पोलराइजेशन आई है, उस पोलराइजेशन, अदम बर्दाश्त, नफ़रत और सतही अप्रोच का एक नतीजा है। आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं कि कुछ अर्सा पहले कुछ लोग जो उनसे थे वो उठे और इंग्लैंड में एवन फील्ड में साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ के घर के बाहर खड़े होकर बातें करनी शुरू कर दी, अजीबोगरीब नारेबाजी शुरू की। इसहाक डार जा रहे हैं तो उनके पीछे 2 बंदे लग गए। कहीं रेस्टोरेंट में किसी की फैमिली खाना खा रही है तो वहाँ पर वो उनके साथ भिड़ गए। पाकिस्तान में किसी होटल में कोई एमएनए बैठा हुआ है तो उसके साथ उन्होंने तकरार शुरू कर दी, और इस तकरार में एक बदतमीज़ी है, इस तकरार के अंदर एक बेहूदगी है, इस सारी अप्रोच के अंदर एक दूसरे की तज़लील और दूसरे की तज़हीक का एक एलिमेंट है। फिर हमने ये भी देखा कि जनरल बाजवा पिछले दिनों अपनी रिटायरमेंट के बाद जब दुबई गए तो वहाँ पर भी उनकी तस्वीरें ली गई, उनकी फुटेज ली गई, उनके क्लिप्स लिए गए और उनके ऊपर अजीब व गरीब तबसरे किए गए। मैं बताता चलूँ यहाँ पर कि बेशक जनरल बाजवा जौन से हैं वो रिटायर्ड हो गए हैं एज एन आर्मी चीफ़, लेकिन बहसीत कौम हमें बहरहाल इस बात का लिहाज करना चाहिए कि वो पाकिस्तान के एक्स आर्मी चीफ़ हैं। उन्होंने 6 साल तक पाकिस्तान के लिए सर्व किया है। उनकी खिदमात हैं अफवाज पाकिस्तान के लिए, उनकी खिदमात हैं पाकिस्तान के दिफा के लिए, पाकिस्तान की सलामती के लिए, पाकिस्तान के इंटरनल पीस के लिए। हम उनको इग्नोर नहीं कर सकते हैं। आज अगर कोई खड़े होकर उनको बुरा भला कहे, और जिस तरह से हमारी सियासत में ये रवश पाई गई कि जब तक वो ओहदे पर थे अपने पर तो सारे ही उनके आगे पीछे थे, लेकिन जैसे ही वो अपने ओहदे से हटे और रिटायर्ड हुए तो ऐसे ऐसे लोगों ने ज़बानें खोली, इस तरह से लोगों ने गुफ्तगू की कि जैसे मंडी लगी हुई। बदकिस्मती इसको कहा जाएगा कि पीटीआई के चेयरमैन और एक्स प्राइम मिनिस्टर, वो भी एक्स प्राइम मिनिस्टर इमरान खान, आज अगर कोई उनके बारे में बेहूदगी करता है या फजूल गुफ्तगू करता है या गाली गलौज करता है तो वो भी काबिल पसंदीदगी वाली बात नहीं है, उसको भी बर्दाश्त नहीं किया जाना चाहिए। कि ये तहजीब का, एक महज़ब होने का मामला नहीं है, बल्कि ये गैर महज़ब लोगों की रवैया और सोच है।
آپ کے وہ ایکس پرائم منسٹر ہیں یا ایکس پریزیڈنٹ ہیں، آپ تھوڑا سا لحاظ کریں۔ اختلاف بھی عزت اور احترام کے ساتھ کیا جا سکتا ہے، اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے، لیکن انہوں نے جس طرح سے ببانگ دہل جنرل باجوہ کو ہٹ کیا، اپنے نشانے پر لیا، وہ رویہ نیچے تک گیا، گراس روٹ لیول تک گیا۔ ان کے جو فالوورز تھے، ان کے جو ورکرز تھے ان کی پارٹی کے، انہوں نے کئی گنا زیادہ اس کو بڑھا کر اختیار کیا، اور ملک کے اندر ایک نفرت کا اور ایک عدم برداشت کا ایک ماحول جو ان سے پیدا ہوا۔ اور یہ کہانی یہاں تک نہیں رہی، ہمارے دوسری طرف دیکھ لیں، مسلم لیگ نون کی چیف آرگنائزر ہے، خاتون ہیں، سینئر وائس پریزیڈنٹ ہے مریم نواز، انہوں نے بھی بڑے بازو لہرا کر اور بڑا ہی قدم اٹھا کے جنرل باجوہ کو نشانہ بنایا۔ یہ کیا فیشن؟ مطلب کہ اگر آپ سے کوئی پوچھ نہیں رہا، یا اگر آپ کو کوئی پوچھتا نہیں ہے، اگر آپ کے سر کے اوپر ڈنڈا نہیں ہے، تو پھر آپ کے منہ میں جو آئے گا وہ کہتے چلے جائیں گے۔ ہم یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ دراصل ہم لاتوں کے بوت ہیں اور باتوں سے ماننے والے نہیں ہیں۔ یہ کیا رویہ ہے؟ اس رویے کو شو کر کے اور اس قسم کی گفتگو اور باتیں کر کے ہم اپنے آپ کو کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ از دیٹ پاسبل کہ اس طرح کی گفتگو کرنے والے کو کوئی بندہ مہذب کہے، کوئی بندہ نارمل قرار دے، کوئی بندہ اسے یہ کہے کہ یہ وطن دوست ہے یا یہ عوام دوست ہے؟ یہ کیا رویہ ہے؟ تنقید ہو سکتی ہے، اختلاف رائے ہو سکتا ہے، نقطے کے اوپر، موقف کے اوپر مخالفت بھی ہو سکتی ہے، لیکن آپ اپنے بدترین دشمن کو بھی جب پکاریں تو کم از کم اس کا نہیں تو اپنی عزت کا خیال کر لیں کہ میرے الفاظ دراصل میری جسے کہہ لیں کہ شخصیت اور میرے کردار کو عیاں کریں گے، اس کو کھول کر رکھیں گے سب کے سامنے۔ کیا ہمیں اس بات کی سمجھ نہیں آتی ہے؟ کیا ہمارے دین نے یہ سبق نہیں ہمیں دیا؟ کیا ہمارے نبی نے کیا ہمیں یہ نہیں سکھایا؟ ہمارے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات نہیں کہی کہ آپ دوسروں کے ساتھ بات کرتے وقت تہذیب کا خیال رکھیں؟ کیا اسلام یہ بات نہیں کہتا؟ کیا قرآن یہ بات نہیں کہتا؟ وہ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ دوسروں کے خداؤں کو بھی برا نہ کہیں، کہ کوئی آپ کے خدا کو نہ کہہ دے۔ ہمیں بالکل ہی خیال نہیں ہے، ہمیں بالکل ہی احساس نہیں ہے۔ یوں لگتا ہے کہ ہم تہذیب اور تمدن اور ثقافت اور شائستگی، عزت، احترام اور لفظوں کے اندر جو وقار ہوتا ہے اس کو فراموش کر رہے ہیں، اور ایک ایسی پٹڑی پر چڑھ گئے ہیں جس میں بےہودگی ہے، بدتمیزی ہے، جس کے اندر دوسروں کے لیے تضحیک اور تذلیل کا عنصر ہے۔ ہم اپنے آپ کو بڑا عزت دار قرار دیتے ہیں، دوسرے کو اٹھا کر نیچے پھینک دیتے ہیں۔ تو اس طرح کے رویوں کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ اس طرح کے رویوں کا نتیجہ وہی نکلتا ہے جو پھر 9 مئی کے بعد واقعات ہمارے سامنے آ رہے ہیں۔ اور میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ وہ جو کوئی بکواس کر رہا تھا پشتوں میں جو لگا ہوا تھا جنرل باجوہ کے سامنے، وہ اگر اٹھ کے اس کو ایک تھپڑ مار دیتے نا تو شاید وہ دوبارہ اٹھ کے کھڑے ہونے کے قابل نہ ہوتا۔ وہ اگر پولیس کو کال کر لیتے تو وہ کہیں نظر نہ آتا۔ ہی از ایکس آرمی چیف آف پاکستان، ریممبر اٹ۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ اگر ایکس آرمی چیف ہے تو ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں، یہ ان کا بڑا پن ہے، یہ ان کا ظرف ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ میں ایکس آرمی مین ہوں، ایکس آرمی چیف ہوں، تو میں کوئی ایسی بات نہیں کرنا چاہتا۔ لیکن اگر وہ کرنا چاہیں تو اس جیسے جو چھوٹی سوچ کے لوگ ہیں یہ تو کہیں دکھائی بھی نہ دیں گے۔ آج بہت ضرورت ہے ہمیں اپنے مجموعی رویے پر نظر ثانی کریں۔ آج پاکستان کو شائستگی کی ضرورت ہے، تہذیب کی ضرورت ہے، اور اس ضرورت کے لیے سب سے پہلی آواز ہماری لیڈرشپ کو اٹھانی چاہیے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی عزت کا خیال رکھیں اس طرح سے کہ آپ دوسروں کی عزت کریں۔ اگر آپ عزت چاہتے ہیں تو عزت کو تقسیم کریں دوسروں کے اندر۔ اللہ تعالیٰ آپ کو باعزت بنائے، پاکستان کو باعزت بنائے، اور پاکستان کے قوم اور عوام کو اپنے رویے اور اپنے طرز عمل میں شائستگی اور خوبصورتی لانے اور اس کو بڑھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ مجھے عبد المقدم کامران اور ہاشم ظہیر کو اجازت دیجیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔